औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अहबाब खैरियत से होंगे। मुल्क पाकिस्तान में जो सैलाब से तबाहकारी हुई है, यकीनन आप सब लोगों ने टीवी पर, सोशल मीडिया पर और दीगर ज़राए इब्लाग़ से ज़रूर अपनी आँखों से देखा होगा। इस सैलाब की तबाहकारी में हम पाकिस्तानी जो हैं, इस सैलाब से तकरीबन 3.5 करोड़ लोग मुतासिर हैं। पाकिस्तान की 22 करोड़ आबादी में जो बाकी 18.5 करोड़ लोग हैं, उनके ऊपर ये फ़र्ज़ आयद होता है कि अपने उन 3.5 करोड़ अहबाब के लिए जो कि इस सैलाब से मुतासिर हुए हैं, मैदान अमल में उतरें। तहरीक मिनहाजुल कुरान, उसके जुमला फोरम्स, पाकिस्तान अवामी तहरीक और मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की क़यादत में और उनके अहकामात के मुताबिक मैदान अमल में उतर आई है। हमारी मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ने इस वक्त तक जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में अपनी एक्टिविटीज़ शुरू कर दी हैं और सिंध में भी आगाज़ हो चुका है। KPK में भी अनकरीब इन एक्टिविटीज़ का आगाज़ हो जाएगा। ये यकीनन एक बहुत बड़ा सानिया है। इस वक्त तक 1000 लोग शहीद हो चुके हैं, तकरीबन 1300 लोग ज़ख्मी हैं और तकरीबन 80,000 के करीब मवेशी जो हैं वो लुक़मा अजल बन चुके हैं। हम पाकिस्तानियों को जो 18 करोड़ लोग हैं जो कि इफ़ेक्टेड नहीं हैं सैलाब से, हमारे पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि अपने उन भाई बहनों की मदद के लिए जो इस सैलाब से इफ़ेक्टेड हैं, हम लोग मैदान में उतरें और उनकी मदद करें। इस सिलसिले में एक जामे प्रोग्राम मुरतब किया गया है। तहरीक मिनहाजुल कुरान की जुमला तंजीमात PP, ज़िला और तहसील के लेवल पे कैंप्स का ऑर्गेनाइजेशन करेंगी, जिन कैंप्स में इमदादी अशिया रिसीव की जाएंगी, अतियात और दीगर जो डोनेशंस हैं वो वसूल किए जाएंगे। ये डोनेशंस मिनहाजुल कुरान वेलफेयर फाउंडेशन के अकाउंट्स जो कि मेरे इंटरव्यू के आखिर में आएंगे, उन अकाउंट्स में जमा कराने होंगे ताकि जो मरकज़ी तौर पे एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट किया जा रहा है, हम इंश्योर करें कि जो सबसे ज़्यादा मुस्तहिक लोग हैं और जो इलाका सबसे ज़्यादा मुतासरा है, उन इलाकों में ये इमदाद पहुँचाई जा सके। क्या पाकिस्तान के तमाम मुखय्यर हज़रात इस काम में अपना हिस्सा डाल रहे हैं या नहीं? क्या आज हुकूमत पाकिस्तान की जो रिस्पॉन्स है वो रिस्पॉन्स मुनासिब है? कई वज़रा सैलाब के दौरान दुनिया के दौरे कर रहे हैं। मेंबरान कौमी असम्बली और वज़रा बजाय इसके कि सैलाब ज़दा इलाकों के दौरे करें और वहाँ मौके पे हिदायत जारी करें, वो अपने ऐवानों में छुपे हुए हैं और इक़्तिदार की जंग में मसरूफ़ हैं। आज ये चाहिए कि रियासत अपने तमाम वसाइल को बरूए कार लाए, तमाम सरकारी तकारीब को बंद किया जाए और ये जो बेपनाह कर्ज़े $125 बिलियन के करीब कर्ज़े हमारे मुल्क पे चढ़े हुए हैं, तो क्या सैलाब की तबाहकारियों से तबाहाल ख़ानदानों की आबादकारी के लिए मज़ीद कुछ कर्ज़ा नहीं लिया जा सकता? क्या आज जब तक ये सैलाब की तबाहकारियाँ जारी हैं, नई गाड़ियों की ख़रीद, सरकारी अफसरों के लिए करोड़ों रुपए की गाड़ियों की ख़रीद बंद होनी चाहिए, वज़रा के लिए नई गाड़ियों की ख़रीद बंद होनी चाहिए। हम समझते हैं कि आज जो ये सैलाब आए हैं, एक तरफ पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहाँ पानी की शदीद किल्लत है और जिस वजह से ज़राअत मुतासिर हो रही है। 75 साल की नाअहलियों की वजह से जहाँ हज़ारों रिचार्ज डैम बनने चाहिए थे,
جو فلڈ کے پانیوں کو روک کر اس سیزن میں استعمال کرنے کے لیے، جس سیزن میں بارشیں نہیں ہوتی، جس سیزن میں فصل کی کاشت ہوتی ہے، استعمال نہیں کیا جا سکتا تھا۔ آج جس پانی میں ہم ڈوب رہے ہیں اور وہ ہمارے لیے ایک سانحہ اور آفت بنی ہوئی ہے، اگر اس پانی کا صحیح استعمال ہوتا اور صحیح پلاننگ ہوتی تو یہی پانی ہمارے لیے باعث رحمت بن جاتا۔ فوج بدستور ان ایکٹیویٹیز میں، جو ریلیف ایکٹیویٹیز ہیں، سب سے آگے ہے۔ فوج کے سینئر افسران نے 1 ماہ کی تنخواہ فلڈ ریلیف فنڈ میں دینے کا عندیہ دیا ہے۔ کاش ایسا ہی فیصلہ اس ملک کے وزراء اور اس ملک کے امراء بھی کر لیتے۔ یہ صرف آپ کی قومی سوچ بتاتا ہے۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن حسب سابق ان ریلیف ایکٹیویٹیز میں اپنی بساط کے مطابق سندھ میں بھی کام کر رہی ہے، بلوچستان میں بھی کام کر رہی ہے، اور خیبر پختونخوا اور جنوبی پنجاب میں بھی کام کر رہی ہے۔ میرا تمام احباب سے یہ اپیل بھی ہے، اور اپنے تحریک منہاج القرآن اور اس کے جملہ فورمز اور پاکستان عوامی تحریک کے عہدیداروں سے پرزور اپیل ہے کہ وہ سیلاب کے لیے جو امدادی فنڈ قائم کیا گیا ہے، اس کا نمبر اکاؤنٹ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا میری گفتگو کے بعد آئے گا، آپ دل کھول کے اس میں عطیات دیں تاکہ ہم اپنے بھائیوں کی امداد کو آ سکیں۔ تقریباً اس سیلاب میں اب تک 1000 جانوں کا نقصان ہو چکا ہے۔ ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ ان 1000 خاندانوں کا، جن کے لواحقین فوت ہو گئے ہیں، بھرپور امداد کی جائے اور فوری امداد کی جائے۔ یہ سیلاب ابھی اپنے عروج کو نہیں پہنچا، یہ تباہ کاری ابھی جاری رہے گی۔ حکومت اور اس کے ذیلی اداروں کو چاہیے کہ وہ اس سیلاب کی تباہ کاری سے جو نقصان ہوا ہے اس کو زائل کرنے کے لیے اپنے تمام وسائل لگائے، اور تمام ایسی ایکٹیویٹیز جو نان پروڈکٹیو ہیں، تمام تقاریب، تمام سرکاری معاملات کو معطل کر کے وہ کام کیا جائے۔ وزیر اعظم کو فلڈ افیکٹڈ ایریاز کے اوپر ہوائی سفر کر کے کیا انہوں نے تجزیہ کیا ہے؟ ان کو چاہیے کہ عوام کی جا کے ڈھارس بندھائیں، ان کو چاہیے کہ عوام میں جائیں۔ عوام اس وقت اپنے حکمرانوں کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ اگر عوام کے غم و غصے کو کم نہ کیا گیا تو یہ ایک اور طوفان آئے گا، کیونکہ عوام بفری ہوئی ہے، عوام بے یار و مددگار چھوڑ دی گئی ہے۔ ہم اپنے تئیں تحریک منہاج القرآن کے کارکن، تحریک منہاج القرآن کے فورمز کے کارکن اور پاکستان عوامی تحریک کے ورکرز میدان عمل میں اترے ہوئے ہیں، اور جو بھی ویلفیئر کے حوالے سے ایکٹیویٹیز ہو سکیں گی وہ ہم ممکن حد تک اس میں امداد کریں گے۔ میری سب احباب سے اور پاکستانی عوام سے یہ اپیل ہے کہ اگلی الیکشن میں ووٹ دیتے وقت یہ ضرور سوچئے کہ آپ کے عوامی نمائندوں نے اس سیلاب کی صورتحال میں آپ کی کتنی مدد کی، آپ کے ایم این اے یا ایم پی اے آپ کے درمیان کھڑے ہوئے تھے، کیا انہوں نے آپ کے ساتھ شانہ بشانہ اس تکلیف کو گزارا، یا صرف چند گھنٹوں کے لیے یا چند منٹوں کے لیے آ کے تصویریں کھنچوائیں اور چلے گئے؟ جب تک ہم جمہوری سوچ نہیں رکھیں گے، جب تک اس ریاست کی بنیادیں ہم مضبوط نہیں کریں گے، جب تک عوام میں شعور نہیں آئے گا کہ انہوں نے ان نمائندوں کا انتخاب کرنا ہے جو نمائندے قوم کے مستقبل اور عوام کے مستقبل کے محافظ بنے، تب تک قوم ترقی نہیں کر سکے گی، تب تک ہم سیلاب کی تباہ کاریوں سے باہر نہیں آ سکیں گے۔ میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اور یہ بھی دعا ہے کہ سیلاب زدگان جتنے نقصان اٹھائے ہیں انہوں نے، اللہ پاک اپنی غیبی مدد کر کے
उनके नुकसानात का इजाला करे, और जो लोग इस सैलाब की तबाहकारियों से शहीद हुए हैं उनके लिए हम दुआ गो हैं, उनकी मग़फ़िरत के लिए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दस्त व दुआ हैं कि पाकिस्तान पे ये जो आफत आई हुई है, इस आफत से इस मुल्क को बाहर निकलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और हमारे हुक्मरानों को होश के नाखुन दे, ताकि वो इस मुश्किल घड़ी में अपने अवाम के साथ खड़े हो सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।